जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट, क्योंकि अभी हाल ही में जो पाकिस्तान की पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी चल रही है उसमें कहीं न कहीं पाकिस्तानी मीडिया भी दो धड़ों में पड़ चुका है। तो ये आज आपको दिखाते हैं फिजा खान और जफर हिलाली का ये विश्लेषण, जिसमें कैसे पाकिस्तान के बारे में बोला जा रहा है कि अब आने वाले समय में कहीं न कहीं पाकिस्तान इलेक्शन की तरफ मुड़ रहा है। क्योंकि अभी जो इमरान खान ने जलसा किया उसको बढ़ा चढ़ा के फिजा खान और जफर हिलाली प्रचार और प्रसार कर रहे हैं, और शहबाज शरीफ के खिलाफ भी जहर उगलना इन्होंने शुरू कर दिया ताकि पाकिस्तान में एक झूठा प्रोपेगेंडा फिर से ये फैला सके। दूसरी तरफ भारत और अमेरिका की जो 1-to-1 मीटिंग हुई है उसमें कहीं ना कहीं अब पाकिस्तान को भी अमेरिका ने एक धमकी मारी है। तो इसका भी कैसे ये बुखलाई हुए फिजा खान और जफर हिलाली विश्लेषण कर रहे हैं और पाक आर्मी के बारे में बोल रहे हैं। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों देने के लिए जफर अली साहब वज़ीर आज़म जो थे, इमरान खान साहब साबिक वज़ीर आज़म, उनको लोगों की काफ़ी सपोर्ट हासिल है। जैसा कि दावा भी किया जा रहा है, जलसे किए जाएंगे, लोगों से खिताब किया जाएगा, लोगों से बात की जाएगी, दिल की बातें भी की जाएंगी। तो आपको लगता है जो जलसे किए जाएंगे ये इतना प्रेशर बना सकेंगे कि जिस तरह आप PTI वाले चाहते हैं कि जल्द अज जल्द इंतखाबात की तरफ जाएं, तो वो नए इलेक्शन का माहौल बन सकेगा? देखिए, पहली बात तो ये है कि इस किस्म का ओवरवेलमिंग सपोर्ट, अंग्रेज़ी में मैं कहूँगा आउटपोरिंग ऑफ सपोर्ट, जो इमरान खान ने निकाला है अपने लिए, ये तो बेमिसाल है पाकिस्तान के तारीख में। माने कि ये आदमी जो है ये ज़्यादा इसका क्या कहते हैं करिश्मा कर रहा है व्हेन ही इज़ नॉट इन पावर। जब वो पावर में थे तो हम कहते थे हाँ ये लोग वो लोग सब आते हैं फेवर्स, ही इज़ नॉट इन पावर। और अब वो जो कर रहे हैं कमाल है, और ये बताता है उनकी पॉपुलैरिटी। और ये पॉपुलैरिटी आप देखेंगे ये बढ़ती जाएगी, ये कम नहीं होगी। और यस, मेरे ख्याल में प्रेशर आएगा इलेक्शन के लिए, मगर साथ साथ ये भी हमें सोचना चाहिए कि गवर्नमेंट जो है इस वक्त वो नहीं चाहेगी कि इलेक्शंस हो। उनका एक एजेंडा है और वो जब तक फुलफिल नहीं होगा वो नहीं चाहेंगे इलेक्शंस हो। इसलिए अगर वो ना फुलफिल हो तो वो हार जाएंगे अगला इलेक्शन, वैसे ही हार जाएंगे, मगर अगर वो ना हो तो डेफिनेटली हार जाएंगे। अच्छा अली साहब, मैं फारूक हबीब को सुन रही थी, वो कह रहे थे कि जी अब हम जो इतवार को सरप्राइज़ दिया था उससे भी बड़ा कुछ हम बताने जा रहे हैं, सरप्राइज़ देने जा रहे हैं लाहौर जलसे में ख़ास तौर पे। अब और क्या सरप्राइज़ देंगे? वो तो वो जो डेप्यूटी स्पीकर की रूलिंग थी वो सरप्राइज़ ही था, और जितने लोग मेरे ख्याल से तो PTI के हक में भी थे वो भी उस इकदाम को अच्छा नहीं कह रहे थे, गैर आइनी ही कह रहे थे। इसी किस्म का कोई नया सरप्राइज़ देंगे, पर क्या करेंगे वो? मुझे नहीं पता क्या करना चाह रहे हैं, मगर दो चीज़ें मैं कह दूं। आप कह रहे हैं कि स्पीकर का रूलिंग वो सरप्राइज़ था, जो आप कह रही हैं ठीक नहीं था या अनपॉपुलर था। मैं नहीं समझता हूं वो सरप्राइज़ अनपॉपुलर था। मैं तो समझता हूं कि वो तो एक हिस्टोरिक सरप्राइज़ था। गैर आइनी तो कोर्ट्स ने कहा है विदाउट स्टडिंग। आर्टिकल 5 का जो गवर्नमेंट का था कंप्लेंट, आर्टिकल 5 कहता है लॉयल्टी। जब लोग आपके आर नॉट लॉयल, उनके एक्शंस को आप कैसे सीरियसली ले सकते हैं? और अगर आप जानना चाहते थे कि वो लॉयल नहीं थे स्टेट को, तो इन्होंने कहा ये हम एविडेंस ला रहे हैं, इसको देखो। उन्होंने तो देखा ही नहीं, और इसलिए कि ऑर्डिनेंस वो नहीं देखा, उन्होंने फैसला कर दिया विदाउट लुकिंग एट इट। अब वो एक कमीशन कर रहे हैं, पर ये कमीशन भी बेकार है। हाउ कैन अ गवर्नमेंट इन्वेस्टिगेट इटसेल्फ? आप मुझे बताएं, क्या माफ़ करिए, मगर आप समझती हैं कि अगर यहिया खान खुद एक हबीबुर रहमान कमीशन को अपॉइंट करता 1970 में और कहता यार पता तो करो किसकी गलती है, मैं सदर था, भुट्टो वो था, मगर तुम पता करो किसकी गलती है, वो कभी कह सकता था? और अगर वो जस्टिस हमूदुर रहमान कहता आपकी गलती है, आप समझते हैं कि वो बचता? या आप समझती हैं एक मिनट के लिए कि वो ऐसा आउटकम चाहता?
سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہے اس صحیح. ملک میں کہ ایک گورنمنٹ ٹھیک ہے. اپنے آپ کو انویسٹیگیٹ کرے. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اب انویسٹیگیشن ہوگا اور سب چیز پتا چل جائے گا؟ نہیں ہوگا, اچھا کبھی ظفر نہیں علی ہوگا. صاحب, یہ اب متحدہ حکومت کی میں بات کرنا چاہوں گی. ٹھیک ہے, متحدہ حکومت جو ٹھیک ہے. اچھا ظفر علی صاحب, یہ جو متحدہ حکومت اس کی میں بات کرنا چاہوں گی. شہباز شریف صاحب کے اتحادی ابھی تک کنفیوز نظر آ رہے ہیں کہ وہ ان کی کابینہ میں شامل ہوں یا نہ ہوں. ایم کیو ایم نے بھی ابھی تک فیصلہ نہیں کیا ہے, اور پیپلز پارٹی کے کچھ لوگ بھی ایسے ہیں جو بلاول کے کابینہ میں شامل ہونے کے خلاف ہیں. تو پھر شہباز حکومت کا مستقبل آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ زرداری صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بڑے اسمارٹ ہیں, ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے کون سا پتا کب پھینکنا ہے, اسمارٹ موو کے ماہر ہیں, ایکسپرٹ ہیں. تو کیا وہ اس چیز میں آنا ہی نہیں چاہ رہے ہیں, یعنی شہباز شریف صاحب سامنے رہیں, نون لیگ سامنے رہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہی لوگ تنقید کرتے رہے پیٹے حکومت پہ, خاص طور پہ مہنگائی پہ. تو اب جس کے پاس بھی حکومت ہے جو سامنے فرنٹ پر ہوگا, اس کے لیے آگے انتخابات میں مسئلہ تو ہوگا, تنقید پر اس پر ہوگی, کیونکہ حالات تو باقی خراب ہیں معیشت کے خاص طور پہ. It's not a question of کیا زبردست آپ کی سکلز ہیں. ادھر تو خرید فروخت ہو رہا ہے نا بھائی, 600 کروڑ اور کوئی رپورٹس کہتے ہیں $330 ملین. اتنے پیسے اگر خرچ ہیں آپ, تو آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ ونڈیکیٹ نہیں ہو جائیں گے؟ آپ کے لوگ نہیں جیتیں گے؟ تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں بالکل 100% گارنٹی ہے کہ اس قسم کے پیسے اگر خرچ ہوں تو آپ یو ہیو اے ویری گڈ چانس. اب دوسری بات میں بتاتا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں, مولانا صاحب کہتے ہیں کیا, وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے طالبs کو اگر نکالتا, اگر میرا یہ تھریٹ نہیں ہوتا, دھمکی نہیں ہوتا کہ میں اور میرے طالبs will take to the streets 10,000, 15,000, 20,000, تو یہ لوگ کوئی اٹھ کے آپ کی موومنٹ کا نوٹس ہی نہیں لیتے. آپ کے موومنٹ میں دم تھا ہی نہیں. میرے طالبs نے دم دیا, لہٰذا میں نے آپ کو بنایا, لہٰذا مجھے پریزیڈنسی چاہیے اور اسپیکرشپ چاہیے. اچھا, امریکہ نے پاکستانی حکومت و فوج کے ساتھ یہ جو اچھے تعلقات رکھنے کی خواہش کا اظہار کیا ہے, لیکن دوسری طرف بھارت اور امریکہ نے جو مشترکہ بیان میں پاکستان سے دہشت گردی کے خلاف فوری اور ٹھوس کارروائی کا جو مطالبہ کیا ہے, تو یہ امریکہ کا پاکستان کے لیے دوہرا معیار نہیں لگتا آپ کو, جو کہ میرے خیال سے سب کے سامنے بھی ہے؟ یہ تو پتہ کیا ہے, یہ سگنل ہے موڈی کو کہ بچوں یہ ہے وقت, ایک اور فالس فلیگ آپریشن کرو, پاکستان کو سبق سکھاؤ, اس لیے کہ ملک تقسیم ہے اور اس لیے کہ اس وقت شریف آئے ہوئے ہیں اور وہ میرے دوست ہیں. تو اگر تمہیں کچھ کرنا ہے تو ابھی کرو, دس از دا بیسٹ اپرچونٹی. میں نے تو یہ ٹویٹ کیا ہے اس پروگرام کے 1-1.5 گھنٹہ پہلے, اور میں نے کہا ہے بی آن دی الرٹ. اچھا علی صاحب, نواز شریف صاحب کی جو طبیعت ہے وہ بھی ٹھیک ہو رہی ہے, اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے اپنے بھائی نواز شریف کے لیے جو سفارتی پاسپورٹ ہے وہ بھی جاری کرنے کا حکم دیا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ نواز شریف صاحب کو واپسی پر گرفتار کیا جائے گا یا پھر پروٹوکول دیا جائے گا؟ بالکل دونوں چیزیں ہوں گے. ان کو گرفتار کیا جائے گا اور پھر ان کے اوپر وہ گلاب کے پتے پھینکے جائیں گے اور ان کو اپنی گاڑی میں لے جائیں گے جاتی عمرہ, جدھر وہ چپکے سے کہیں گے کہ یہ ایک ہاؤس اریسٹ ہے, اور پھر اس کے بعد ان کو بیل ملے گا تو دوسرے دن ادھر سے نکل آئیں گے, اور تیسرے دن ان کی کنوکشن کی ہیئرنگ ہوگی, مختلف ججز سلیکٹ ہوں گے, اور آپ دیکھیں گے کہ ایک ہفتہ 10 دن میں اوور ٹرن ہو جائے گا کنوکشن, اور ہی ول بی اے فری مین. دوسرا ایجنڈا آئٹم یہ ہے کہ EVMs ختم کرو, نو مور الیکٹرانک ووٹنگ مشینز, اور فارن اوورسیز پاکستانی کو کم سے کم اس الیکشن میں ووٹ نہ دیں. اس لیے کتنے ہیں اوورسیز پاکستانی؟ 8-10 ملین تو ہیں. 8-10 ملین میں آپ سمجھتے ہیں کتنے ووٹ کریں گے؟ 5-6 تو کریں گے, اور اگر 5-6 کریں گے تو آپ سمجھتے ہیں ان میں سے عمران خان کے کتنے ووٹس ہیں؟ 60-70%, 80% ووٹس تو عمران خان کے ہوں گے. تو اگر اس کے 3 ملین 4 ملین ووٹس کم ہوتے ہیں, کس کا ڈس ایڈوانٹیج ہے؟ دیکھیے اور بھی ہے. اور یہ جو نیب ہے اس کا چیئرمین جائے گا, اس کے بعد پروسیکیوٹر جا رہے ہیں اس وقت, FIA کا تو ایک چلے گیا ہے, اب فریش پروسیکیوٹرز آئیں گے, ان کے اپنے بندے آئیں گے.
پھر الیکشن کمشنر کے پاس جائیں گے. آپ کو پتہ ہے عمران خان نے کہا یہ پارٹیزین آدمی ہے, ہم نہیں چاہتے ہیں اس کو, مگر آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ وہ کہتے ہیں نہیں آپ نے سلیکٹ کیا ہے. تو بھئی چیئرمین نیب بھی تو آپ نے نون نے سلیکٹ کیا ہے, تو اس کے پیچھے ہاتھ دھو کے کیوں لگے ہوئے ہیں؟